बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोहेल वॉइस के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं रोहेल खान और आप देख रहे हैं रोहेल वॉइस चैनल। जब किसी मोमिन की वफात का वक्त करीब आता है तो अल्लाह ताला मुल्कुल मौत से फरमाते हैं, मेरे फलां बंदे के पास जाओ और उसकी रूह ले आओ। मैंने उसका खुशी और गम दोनों में इम्तिहान ले लिया। वो ऐसा ही निकला जैसा मैं चाहता था। उसको ले आओ ताकि दुनिया की मुशक्कतों से उसको राहत मिल जाए। मलकुल मौत 500 फरिश्तों की जमात के साथ उसके पास आते हैं। उन सब के पास जन्नत के कफन होते हैं। उनके हाथों में रिहान के गुलदस्ते होते हैं, जिनमें हर एक में 20-20 रंग होते हैं और हर रंग में नई खुशबू होती है। हर एक सफेद रेशमी रुमाल में महकता हुआ मुश्क होता है। मलकुल मौत उसके सरहाने बेचते हैं और फरिश्ते उसको चारों तरफ से घेर लेते हैं और उसके जिस्म के हर हिस्से पर अपना हाथ रखते हैं और ये मुश्क वाला रुमाल उसकी थोड़ी के नीचे रखते हैं। जन्नत का दरवाजा उसकी निगाहों के सामने खोल देते हैं। उसके दिल को जन्नत की नई नई चीजों से बहलाया जाता है, जैसा कि बच्चे के रोने के वक्त उसके घर वाले मुख्तलिफ चीजों से उसका दिल बहलाते हैं। कभी उसकी रूहें सामने कर दी जाती हैं, कभी वहां के फल, कभी उम्दा उम्दा लिबास, गर्ज मुख्तलिफ चीजें उसके सामने की जाती हैं। उसकी हूरें खुशी में कूदने लगती हैं। इन सब मंजरों को देखकर उसकी रूह बदन में फड़कने लगती है, जैसा कि पिंजरे में जानवर निकलने को फड़कता है। और मलकुल मौत उससे कहता है, ए मुबारक रूह, चल ऐसी बेरियों की तरफ जिसमें कांटा नहीं है, और ऐसे साए की तरफ जो निहायत गहरा और वसी है और पानी बह रहे हैं। ये चंद मंजरों की तरफ इशारा है जो कुरान पाक में सूरह वाक़िया में बयान हुए हैं। मलकुल मौत ऐसी नरमी से बात करता है जैसा कि माँ अपने बच्चे से बात करती है, क्योंकि उसको ये बात मालूम होती है कि ये रूह अल्लाह पाक के यहाँ मुकर्रब है। वो उस रूह के साथ लुत्फ से पेश आता है ताकि अल्लाह ताला उस फरिश्ते से खुश हों। वो रूह बदन में से ऐसी सहूलत से निकलती है जैसा कि आटे में से बाल निकल जाता है। जब रूह निकलती है तो सब फरिश्ते उसको सलाम करते हैं और जन्नत में दाखिल होने की बशारत देते हैं। जब वो रूह बदन से जुदा होती है तो वो बदन से कहती है, अल्लाह ताला तुझको जज़ाए खैर दे, तो अल्लाह की बंदगी और इताअत में जल्दी करने वाला था, उसकी नाफरमानी में सुस्ती करने वाला था। तुझे आज का दिन मुबारक हो, तूने खुद भी अजाब से निजात पाई और मुझे भी अजाब से निजात दी। और यही मजमून बदन रुखसत के वक्त रूह से कहता है। उसकी जुदाई पर जमीन के वो हिस्से रोते हैं जिन पर वो अक्सर इबादत किया करता था। आसमान के वो दरवाजे रोते हैं जिनसे उसके आमाल ऊपर जाया करते थे और जिनसे उसका रिज़्क उतरा करता था। उसके बाद वो 500 फरिश्ते मैयत के पास जमा हो जाते हैं और जब नहलाने वाले उसको करवट देते हैं तो वो फरिश्ते फौरन उसको करवट देने लगते हैं, और जब वो कफन पहनाते हैं तो उससे पहले वो फौरन अपना लाया हुआ कफन पहना देते हैं। जब वो खुशबू मलते हैं तो फरिश्ते उनसे पहले अपनी लाई हुई खुशबू मल देते हैं। इसके बाद वो उसके दरवाजे से कब्र तक दोनों जानब कतार लगाकर खड़े हो जाते हैं और उसके जनाजे का दुआ और इस्तग़फ़ार के साथ इस्तकबाल करते हैं। ये सारा मंजर देखकर शैतान इस कदर जोर से रोता है कि उसकी हड्डियां टूटने लगती हैं और वो अपने लश्करों से कहता है, तुम्हारा सत्यानाश हो जाए, ये तुमसे किस तरह छूट गया। उसका लश्कर कहता है, ये मासूम था। उसके बाद जब मलकुल मौत उसकी रूह लेकर ऊपर जाते हैं तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम 70,000 फरिश्तों के साथ उसका इस्तकबाल करते हैं। ये फरिश्ते
اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بشارتیں دیتے ہیں۔ اس کے بعد جب ملک الموت اس کو عرش تک لے جاتے ہیں تو وہاں پہنچ کر وہ روح سجدے میں گر جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے، میرے بندے کی روح کو سلامتی والی جگہ پہنچا دو۔ جب اس کی نعش قبر میں رکھی جاتی ہے تو اس کی نماز اس کے دائیں طرف آ کر کھڑی ہو جاتی ہے، روزہ بائیں طرف کھڑا ہوتا ہے، قرآن پاک کی تلاوت اور اللہ کا ذکر اس کے سر کی طرف کھڑا ہو جاتا ہے، اور نماز کی طرف جو قدم چلے ہوتے ہیں وہ پاؤں کی طرف کھڑے ہو جاتے ہیں، اور مصیبتوں اور گناہوں سے صبر کرنے پر اس کا صبر قبر کے ایک جانب کھڑا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد عذاب اس قبر میں اپنی گردن نکالتا ہے اور مردے تک پہنچنا چاہتا ہے، لیکن وہ اگر دائیں جانب سے آتا ہے تو نماز اس کو کہتی ہے کہ پرے ہٹ جا، یہ شخص خدا کی قسم دنیا میں ہمیشہ مشقت اٹھاتا رہا، ابھی ذرا راحت سے سویا ہے۔ پھر وہ عذاب جب بائیں جانب سے آنے لگتا ہے تو روزہ اسی طرح اس کو ہٹا دیتا ہے۔ پھر وہ عذاب سر کی طرف سے آتا ہے تو تلاوت قرآن پاک اور ذکر اس کو روک دیتے ہیں کہ ادھر کو تیرا راستہ نہیں۔ غرض یہ کہ وہ عذاب جس جانب سے آنا چاہتا ہے اس کو راستہ نہیں ملتا، اس لیے کہ اللہ کے نیک لوگوں کو ہر جانب سے عبادتوں نے گھیر رکھا ہوتا ہے۔ وہ عذاب عاجز ہو کر واپس چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد صبر جو ایک کونے میں کھڑا تھا ان عبادتوں سے کہتا ہے، میں اس انتظار میں تھا کہ اگر کسی جانب سے کسی قسم کی کمزوری ہو جائے تو میں اس جانب سے مزاحمت کروں گا، مگر اللہ کا شکر کہ تم نے مل کر اس عذاب کو رفع کر دیا۔ اب میں اعمال تلنے یعنی ترازو کے وقت اس کے کام آؤں گا۔ اس کے بعد دو فرشتے اس مردے کے پاس آتے ہیں جن کی آنکھیں بجلی کی طرح چمکتی ہیں اور آواز بادلوں کی زوردار گرج کی طرح ہوتی ہے۔ ان کے دانتوں کی کچلیاں گائے کے سینگوں کی طرح ہوتی ہیں۔ ان کے منہ سے سانس کے وقت آگ نکلتی ہے۔ ان کے بال اتنے بڑے کہ پاؤں تک لٹکے ہوتے ہیں۔ ان کے ایک منڈے سے دوسرے منڈے تک کا فاصلہ اتنا ہوتا ہے کہ کئی دن میں چل کر پورا نہ ہو۔ مہربانی اور نرمی گوئی ان کے پاس کو بھی نہ گزری ہو۔ البتہ سختی کا معاملہ مومنوں کے ساتھ نہیں کرتے، لیکن ہیبت ہی کیا کم ہے۔ ان فرشتوں کو منکر و نکیر کہا جاتا ہے۔ ان میں سے ہر ایک کے ہاتھ میں ایک اتنا بڑا اور بھاری ہتھوڑا ہوتا ہے کہ اگر دنیا کے سارے انسان اور جنات مل کر اٹھائیں تو ان سے نہ اٹھ سکے۔ وہ آ کر مردے سے کہتے ہیں، بیٹھ جا۔ مردہ ایک دم بیٹھ جاتا ہے اور کفن اس کے سر سے نیچے سرین تک آ جاتا ہے۔ وہ سوال کرتے ہیں، تیرا رب کون ہے؟ تیرا مذہب کیا ہے؟ تیرے نبی کا نام کیا ہے؟ مردہ کہتا ہے، میرا رب اللہ تعالیٰ ہے جو وحدہ لا شریک ہے، وہ تن تنہا مالک ہے، کوئی اس کا شریک نہیں۔ میرا دین اسلام ہے۔ میرے نبی کا نام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جو خاتم النبیین ہیں۔ وہ دونوں کہتے ہیں، تو نے صحیح کہا ہے۔ اس کے بعد وہ قبر کی دیواروں کو سب طرف سے ہٹا دیتے ہیں، جس سے قبر اوپر نیچے اور چاروں جانب وسیع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں، اوپر کو سر اٹھاؤ۔ مردہ جب سر اٹھاتا ہے تو اس کو ایک دروازہ نظر آتا ہے جس میں سے جنت نظر آتی ہے۔ وہ کہتے ہیں، اے اللہ کے نیک انسان، وہ جگہ تمہارے رہنے کی ہے، اس وجہ سے کہ تم نے اللہ کی اطاعت کی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، قسم ہے اس پاک ذات کی جس کے قبضے میں میری جان، اس انسان کو اس وقت ایسی خوشی ہوتی ہے جو کبھی نہ لوٹے گی۔ اس کے بعد وہ فرشتے کہتے ہیں، اپنے پاؤں کی طرف دیکھو۔ وہ دیکھتا ہے تو جہنم کا دروازہ نظر آتا ہے جس سے اس کی حالت نظر آتی ہے۔ وہ فرشتے کہتے ہیں، اے اللہ کے نیک انسان، تو نے اس دروازے سے نجات پا لی۔ اس وقت بھی مردے کو اس قدر خوشی ہوتی ہے جو کبھی نہ لوٹے گی۔ اس کے بعد
उस कब्र में 77 दरवाजे जन्नत की तरफ खुल जाते हैं, जिनमें से वहां की ठंडी हवाएं और खुशबुएं आती रहती हैं, और कयामत तक यही मंजर रहेगा। अल्लाह पाक हम सबको अज़ाब कब्र से महफूज रखे, और अल्लाह पाक हम सबको समझने और नेक आमाल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।